नन सिर्फ मास्टर पेज बारे खबर को मास्टर पेज मतलब ना छे या पेज नंबर मुंग रावली का ना सिंग 10 लोग पेज नंबर बसिंग रावली या मुंगा अक्सर बुक्स कता सुलदी बुक्स देर वाड़ी डेडी बुक्स आसो पर इंडा वाड़ी उर्दू राइटिंग बुक्स तला शान ज्यादातर वाड़ी आई सेटिंग मुंगा दीवानी सिंग का ना F5 तास क्लिक कर तास लखपल पेज आवा कारशी सही शो तो लम्हा किसी का जूम ऑप्शन करो कम सही शो गोरदा मा सर जमा पेज उस दिन जिदा पेज दिमा सरे कम शी जबरदस्त चल को मा दल ला ने दास ख्याल का दासी के लिए एम सिर्फ लिख ले सिर्फ ये दल तो कोई सादा एम लिख ले मतलब दे मास्टर पेज सही शो जब सिंपल इजी पर देख क्लिक कम सही था क्लिक में को उस पजसो कम पिक टूल दा बवाखलम और दा खपल पेज बज सेलेक्ट कम दा है दा बॉर्डर चिकन दी अगरा दा डॉट डॉट तास लखरा छदा यदि मतलब दा शी पेज मास्टर पेज उस मुंह से रवान दे तो बस चलो कि सेटिंग न पार बतदान दे रोलर दल तन रवाखली और दी पर सेंटर बान वे की दी रखा था और यो सेंटर बा दल तन रवाले दी मकसद से दी पर मकसद पोस्ट पोश माँ क्लिक को सही था मास्टर पेज माँ सरी एक्टिव थे जूस देता सिंपल इजी कार को हम सुबह को माँ देता है मचे और ज़्यादा लग्जूम का माँ F8 सरी F7 सरी जब पता चलता कि टेक्स्ट लिखम को टेक्स्ट पे मौलिक चलता ना माँ था ऐन निकलेगा ना द्वदी दादवाड़ी द टेक्स्ट तपा रही दूसरा चलता माँ को क्लिक को मुँह सरा दल तरा लो जी कि जिली का माँ किताब माँ सादा लिख लो सही शो किताब में लिख लो और वापस पिक टूल वाखला और दे के एडजस्ट का दे ऑलरेडी सेलेक्ट है ना ख्याल हो कहीं कंट्रोल सी का और दिल तक की कंट्रोल वी का दिल तक हो रहे तासो उस देवा एरो पसरे बन होती बरा के उस पता से चल के तब उस दी की औकार के दगा बारे माँ किताब रहा उस तो दीवा जैसे को माँ दीवा में से पेज नंबर लिखा सही शो तब से सो कमा तब से दिन ऑलरेडी ख़त्म स्पेस में को देखिए क्लिकिंग सही दे और के दे उस पर चल के फॉर्मेट तवलार सीधा इंसर्ट के मुंह से निकले पेज नंबर कल चिता से पेज नंबर उली के तो उस तास देखिए ख्याल कर मुंह से सिर्फ हैश रहा ख्याल कर हैश मतलब नंबर कल चितो उस मास्टर पेज ने बाहर उसी पूरा सिर्फ कौन रहा मास्टर पेज ने बाहर हुआ तो उनको ऑटोमेटिकली मुंह से रहा वन शो और गचरता सोच दा नेक्स्ट पेज था औड़ी के नौड़ी दा गचरता सो क्लिक करें दा ऑटोमेटिक था सरा टू पेज से चालू शी ना अगरा टू राजी प्रीवियस तो वापस देते तना मख के सुता से के देश दा अगरा 1 2 कह लेना हो जमा कम कमांड दे आवा मास्टर पेज दे जब वापस मास्टर पेज खोलो कम और दवा दो क्लिक दे उस तिमा सरा को दलता कि सब प्रॉपर्टी खोलो दा पदी की बसूली कमा इंचेस की बता सुली गई उस ज़्यादातर चलता सो न्यू फ्रेश पेज को लोगे कि ना आगा की भी कि चलता सो के वर्क वही नो तासो बाय 152 दी की वर्ग की और दी की बोर की 203 दा मुँह सरा 5/7 तकरीबन दा इंचेस के रहा सीधा से कल क्लिक कम करना ऑटोमेटिकली बदे तो मास्टर पेज में बाहर है किसी सा खदा मा सॉरी इंचेस की दे मा सरदा इंचेस की दे न तो बदा 5 वर्क की और दा बस 7 वर्क की दाद न तो इंचेस तो सिंगल गोरा आ पेज मुंग सरी सिशु दा लाइन मा सदा पर वर्क दा बदा एरो की पर जरिए बंदा गोरे दल तबे की और दल तन वेला ने ट्रैक की दा मसरा और के मास्टर पेज रहा सही शो दा सिशु उस जदी की रेटिंग को बस मास्टर पेज लबा आउट शी और पल इंसर्शन पॉइंट बदल दी की इंसर्ट की आगा राइटिंग आगा दल तकी दा लाजमी शे मास्टर पेज होते दा मुंग सरी ब्यादी की ओबल ऑप्शन राजी चा आया दी बाने खुमा सर दा वाड़ो पदी A4 बाने दो राजी नु पदी बाने पेज जानता दो वाले न रावल अब से सिंगर रावल आइदे परम ऑप्शन दा दे कंट्रोल एंड मेन्यू पेज वागस्तु गोरा दलतना बजर लैंडस्केप की बारे सही शो लैंडस्केप के में वागस्तु और दा मास्टर रालो F5 क्लिक कई F5 चिता से क्लिक इस्ता सो पेज ऑलरेडी उस मगा लैंडस्केप के राहो उस पर सो कम मास्टर पेज में ऑन कम और सिलेक्शन बसो कम पिक टूल सर बसो द बॉर्डर क्लिक कम चिकला मा बॉर्डर क्लिक को जमागा एरो की करता सो गिरचा पेरागा इंसर्शन पॉइंट मुंह सर राल तो बसो की तब दादा तकी दीदा पारा की लाइंस दा रूलर चिकमी दा दीदा पार जितने की ता गलती नहीं की
صحیح شو اوس دا الریډي کلیک ته موږ سره اوس د څه کوم دلته به څه ورکم دلته به 5 ورکم سوري 5 په ورکم او دلته به 7 ورکم اتوماتیکلی به دا ما سره سره شي 5 7 اوس کنټرول سی کنټرول وی دلته پیس کا اتوماتیکلی به دواړه سو کې ایڈجسټ پکې دي کې به اوس یو خو پدې کې دا دي کې یو مسله کې دی شوس هغه څنګه مطلب که تاسو په هغه باندې خیال وکړو ماستر پیج باندې سنگل باندې ای باندې با پیج نمبر اتوماتیکلی خپل بدلیدو او دی باندې مته چل کې دی باندې مته دا هم دوی مغسته اوس په دې کې روبنه اپشن والی اور دې کې یو اپشن صرف سیوا دی دا ما کلیک کو اور دا زوم کوم واپس دلته په انسرشن پوینټ دی کې واپس کلیک پکې ماستر پیج نه بهر وګورم اور دې کې کلیک کا دلته ما دې کلیکل کتاب وړو کې پکې د ودا سکار کې دې ته پته کلر نمبر کې او سایز نمبر لګ سکار رالو اوس پس چل کې پک ټول په واخلي اور دینه په کاپی والی ماستر پیج ورا کاپی کړه کنټرول سی دی به تاسو پر موږ نه پوهیږئ دوباره د لکوم یا خیر کلیک کا اور دا به ایرو کی په ضروري شي زدا دی ورا دې کې به صرف یو کار کې اوس आई की बता सकें छुट्टी की माँ किताब बिल्कुल किताब पकड़े नहीं की बता सिर्फ पेज नंबर वर्क मजा किताब खैर अगे पर गया तो बल देने कंट्रोल सी कंट्रोल वी वाला आई की किताब बिल्कुल उसे सिर्फ समाज का मकसद है नंबर से नंबर्स की बता सु दी कि उस यो कार का वही उस बता सु दा ऑप्शन दा दो ऑप्शन मुंग से रकम दी लिंकिंग दा पारे लिंक दा रोटेशन में ऑलरेडी मुंग सरा दा दो मुंग सरा यो मुंग सरा पति बानी लिंक कनेक्ट की लिंक लगी पति बानी और दा दो में लिंक खत्म है लिंक से मतलब दे उस गुरु दमा क्लिक को मां सरा पॉइंट्स रालो नो दी रूम बनी के गुरु से कम हो दी के मां क्लिक को ऑलरेडी मां दल तरोड़ो और देसा में कनेक्ट करो लाइन रालो मास्टर पेज ने बाहर उजा उस गुरु दी की किताब राग लेगा ना ऑलरेडी किताब बदते रिमूव की के 1 2 3 लिखा मां गलतियों का तो मां 1 लिख लो 1 लिख लो खुदा तासुस नखकारी साइज का सेवा कराते हैं सबर खत्म तो शूज़ सही शुदा बदलता ना तासुस रालो उस जदल तकी अबल पेश तदी तदा से निशमना तो एंटर वखा ऑटोमेटिकली बस्ता दल तब खुद की सिर्फ यो दा का दे चिदी की बतो अर्सम मैनुअल लिखी नंबर वाइज उस डबल 3 पेज को लाऊं तो 3 पेज दल तब 3 वर्क की 4 तोलम एंटर वखा 4 बार कर दल तकी राइट इनकम पेज के ऑटोमेटिकली बस इंसर्शन पॉइंट दल तकी दा और स्टा राइटिंग वाल तला वो दिख दा रेक्टेंगल तस नजर बन राजी कना दस्ता सु प्रिंटिंग ने देखा दा रेक्टेंगल तस दा बतास दल तनावल अल तस चल गई दा बिया प्रिंटिंग सरस्ता सु ऑप्शन नाराज जी कि सिर्फ दगा यो ऑप्शन सी वाले चिल्लिंग पे पके कवई द्वार की चिल्लिंग को के ऑटोमेटिकली बिया राइटिंग कवई बिया पे पेज में तो दोम रावस्ते से सलोर रावस्ते से पिंजम रावस्ते से शिकागो रावस्ते से उस दी की यो स्वाद दल तमराजी चिदल तमा दा उर्दू की दा 1 2 3 लिख ली एज इंग्लिश की लिखम सुधर के साथ लिखम नो आगे से पर अब सारे ऑप्शन मुख्तलिफ ऑप्शन यो खुदा जे पेज खुलावे नो अल्टरनेटिव की दलता डॉक्यूमेंट्स की चिता सो गुरई दलता न स्टाइल की तास दलता ना 1 2 3 उर्दू की कोले शई या इंग्लिश की कोले शई अगर हम तास कोले शई और दिन पस दी की योबल ऑप्शन दे दा खुस्ता सो मास्टर पेज पूरे भी कहना सिंगल खेद दा डबल सो दा दो मन उसके खुसर दो न पारा में के 600 कोल की किताब जोड़ेगा ना जगह पे पेज डबल लाजिन अभी आते तक पारा कोले शई और को चरितवे छिना जो 4 बच्चे ने लग सेवा दा सल्यू जो बिया पे पेज माने बंद राजी बिया बता सो मखरू मने तिरका पे पेज माने यो सेटिंग का अयो दा जकम डबल पेज बानी तो यो पेज बानी डबल लगा वाली साइड वाली नो अब तो मैनुअल के बतन सिर्फ नंबर मैनुअल के अब सिंगल अब ऑटोमेटिक बदली सिंगल मतलब गोरा दोबारा गोरा मां उमदा पेज देखा ना जो मास्टर पेज तलालम मास्टर पेज ऑलरेडी मास्टर ऑन शो और दबदा पल दगा मा क्लिक को सही शो दलतन वापस दा लेंस चिगम दी दा F5 क्लिक कर लूंगी ए दा मास्टर पेज क्लिक कर बिल्कुल सही है और दलतन उस दा से बादी बा क्लिक शो उस दी क्यों करे दी के बता सवर का भाई दी के सिंपल इजी वर्क का 5 पावर को और दी के मा 7 दा बुक मास्टर आले रियालो नो बस दा तो सिंगल दी के नंबर तबिया छे दी की यो खुदा दा
چې دې کې به ته دا نمبر دې کې مونږه دا دویم نمبر آپشن واخلو. ګورې خیال وکړه صحیح شو. دلته به ته څو کې انزرټ ته به لاړ شي. انزرټ نه به دې کې ته پیج نمبر واچې. دې کې به تا ته هیش راشي وړوکی غوندې راشي. ګوره اوس راننده ورسره کله چې ته کلیک کې دې باندې ګورې دې باندې ګوره ما الریډي ولیکل کتاب شو وګوره هلته پې لیکي اوس راځي لاړ به شي انزرټ ته اول سکیل چې واکړه چې بیا ته پته لاړ به شي انزرټ ته انزرټ به پیج نمبر وراشي هیش رالو. اوس چې کله ته ماسټر پیج نه بهر وځي اټومیټیکلی به هلته ون راځي. دا ون ولې ذکر رالو هلته اوس ګوره ما هلته نه انګلیش سلیکټ کړی دا ګورې اردو سلیکټ کړی دې کې اوس دا خبره شو دا ستا سنګل ماسټر پیج. اوس ګوره ته نیکسټ پیج ته وړې که نه 2 3 4 5 6 7 یا که دلته تا دلته د دویمه خانه کې دا ګوره ماسټر پیج به بیا کولو کې دې کې به ته څو لیکي دې کې به زه لیکم کتاب سلیکټ شو. دې ته لږ سایز سیوا کا رالو پکې ګوره دا اوس ګوره واپس ماسټر پیج به واپس وځي. اوس په دغه په ټولو پیجونو باندې دغه کتاب راځي لکه څنګه موږ په مسول کې کله هیډر رم فوټر چې څنګه حساب پوه شو. په دې باندې نیکسټ ټیبل ته ځم. ټیبل ته څنګه مطلب موږ هغه یو کمانډ کړو ټیبل موږ انځر کړو ټیبل ګوره موږ دلته نه موږ ته 100 رو پکار دي 100 کالمز پکار دي. کلیک موږ اټومیټیکلی ما سره رو رالو. اوس د دې په دې باندې پراپرټي موږ پرونه اپلای کوله موږ نه پاتې ټول به سلیکټ کوي. سلیکټ موږ نو دې کې به تاسو فارمیټ ته لاړ شئ. فارمیټ کې موږ سره ټیبل فارمیټ لیکلی. ټیبل فارمیټ کې به ما سره بیا ټیبل فارمیټ کولو شي. په ټیبل فارمیټ کې به تاسو سره مختلف قسم آپشن راشي. به سیل مطلب چې ته سیل کې دا یو سیل دا یو خانه چې کوم دي ته سیل وایي دا دې ته څه کلر ورکې ایته هم کلر ته ورکولی شي. ما مختلف کلر دي کې دا واغستو. اوس دې کې دې ته بارډر کلر چې تاسو ما دا واغستو خو بارډر کلر کې به تاسو کله بارډر کلر ورکوي نو دې کې به تاسو بارډر الریډي یو سلیکټ کوئ. که نن دې کې سلیکټ وي نو ابا اکار نه کوي مطلب ما دا واغستو دلته نه به دې کې دې ته سایز هم سیوا کوئ. تقریبا ما دې کې 5 پیټي واغستو 5 پیټي مې واغستو اور اوکې مې کو اما چې کو زما ډیزاین په دې باندې اپلای شو. بیا چې کوم ځای کې زه لیکن کوم هلته زه لیکنه کولی شم کوم رو کې یا کوم ټیبل کوم دا کې زه لیکن کوم هغه زه لیکم خو څنګه فریم کې پرنټ راځي مخامخ راځي داسې پرنټ راځي چې تاسو پرنټر کنیکټ کړئ اټومیټیکلی بل نه چې پرنټ وي بس اټومیټیک به تاسو انسټال وي تاسو سره بس په پرنټ تاسو ولې باندې پرنټ خاص دا نکاح به پوه شو. دا تاسو وو ټیبل فارمیټینګ دې کې بیا یو بل آپشن ورګه ما سره لیکلو ما نه دی اکثر یو بل آپشن پکې لینک هم دی سایز स्टोरी एडिटर मार करो अधिक यो बल ऑप्शन हो राजी अक्सर को तक ख्याल हो ना कंट्रोल एन का न्यू पेज में दोबारा वास जी उर्दू टाइपिंग की कार्य करना चाहिए कि ऑप्शन शरीफ बबल लग की ऑप्शन निश्चय जो उर्दू राइटिंग को माना सेव एयर शो बिजली लारा पाकिस्तान में मॉडर्न राइटिंग का माना सलाम दी की तासर दो ऑप्शन था हर मिनट बाद बदा खपल सेव की तो हर मिनट बाद बदा सिंह खपल सेव की पूरा देखिए एडिट तलाड़े मुंह से प्रेफरेंसेस तासो एप्लीकेशंस दी एप्लीकेशंस के मुंह से दानोर ऑप्शन निदान में तक को देखिए कम ऑप्शन दे ऑटो सेव एवरी नो दी बार मत क्लिक की दी बार हर सो मटे मर को लेशी यो में 2 मिनट 5 मिनट लास्ट मिनट हर सो मटे तो को लेशी उस जमा दल तकोरा उस कार बम को और यो मिनट मा दे तो को बर नहीं दम तक और दा टिक पर क्लिक की और ऑटोमेटिकली मा क्लिक को और दल तजूसली के मा साइज सेवा साधन होंदी पता लगी तासला कॉलेज क्या मतलब दा उस राइटिंग माउ को जदी की प्रॉपर्टी अप्लाई को मार सको या नूर सकार को मा नागबा दा उस गोरा यो मिनट पूरा शिकना ऑटोमेटिकली बता स पदे बाने ऑप्शन नाशी जी स्तासो नगा ऑटो सेव शो पीक दी की द डॉक्यूमेंट्स प्रेफरेंसेस स्टाइल्स मुंगा ब्लस के ऑप्शन को स्टोरी एडिटर ता सबावे लु कहना चिदा मुंग से दलता की दादी ऑन द चकलता ऑन के नुस्ता राइटिंग दलता राशि स्टोरी एडिटर बाने तो देखिए फंड्स वगैरह में हमारे से बदल ची कोई चलते दी कि वापस तो फंड बदले दी खपल स्टाइलिंग बदले बिया बता प्रेफरेंसेस तजी प्रेफरेंसेस की मुंह से स्टोरी एडिटर दल तक की नदी प्रॉपर्टीज मुंह दल तक लो शिल तल बिया तल तला
یله سایز هر څه هغه کولای لټول شي دا سره پاره اوس کېږي دې کې اوس دا موږ ته پته نه لګي اوس ګوره مطلب دا ګوره ماته سیو آپشن دا اوس ماته به یو ځل آپشن راکوي چې دا ته دلته سیو کا ان پیج بیا به ان پیج 2 ما 3 ما ورکو اور ډیسکټاپ باندې سیو کوم دلته کې ډیسکټاپ باندې ما سیو کو اور دې سیو شو بس دیو ځل ما ګوره باو ته ورکو ان پی ای جی ای ډیسکټاپ باندې فور سیف نوم به ورکړي دا ان پیج ولې بار بار فور یس ریپلیس اوکې نشته ان پیج 5 پیج 5 وشو صحیح شو دوه پیره باندې ان پیج 5 یو دوه د یو نمبر کوي صحیح شو دا اوس سیف شو بار بار تاسو نه دا تاسو نه کوي نو سټوري ایډیټر خبر مو کوله سټوري ایډیټر هغه څه د پاره چې ته یا بوک یا څه شی تاسو را په ان پیج دا کې دا ان پیج آپشن کې تاسو سره دی چې زوس دا ګورم ان پیج فایل دی تاسو بل فایل ځکه نه بني نو آی کې ته بوکس پلاوي نو هغه ته په دې باندې پلاو بس داسې ایرو په ذریعہ باندې خط ځا اوس ګورته دي کې یو پیراګراف پلاوم دا ما کټ کو یو دې خپل پیراګراف ز سیک پروګرامینګ تلاري سی کی بیا ما سره آی به وخی ان پیج په 2015 اور دا ما سره دي خپل نوم دي فونټس دي زه صرف دا پیراګراف کاپی کوم اسانتیا لپاره کنټرول سی کنټرول ان نیو پیج کنټرول وی کنټرول یا انټر کنټرول وی یا انټر کنټرول وی پوه شو ګوره چې تاسو स्टोरी एडिटर ته لاړې که نه एडिट کې موږ سره स्टोरी एडिटर سوري لاک آپشن دا ګوره سیو آپشن ماته راغله خو دا اوس ولې چې نه سیو آی ایم پی ای جی ای ډیسکټاپ باندې سیو کا دی فولډر کې دا سیو کا سیو شو بس سیو شو اوس په سیو شي آی ایم پی ای جی ای پیج ریپلیس unable to save file save page share deletion ها دا اوس ګوره ما ولیکلو سټوري ایډیټر زه واپس کولاوم نو زه په دې باندې بوکس ګوره ښه دغه طریقې سره پړاولی شم کلیک کولی شي رایټ داسې ښکته ځه نو سټډیم کې کولی شي اور اوس دې نه علاوه دې کې بیا اوس واپس زه سټوري ایډیټر بندوم بل کمانډ ځکه چې ما کله پیراګراف فالو کړ نو اکثر که تاسو خیال کړي که نه نو کله چې پیراګراف چالو کی هغه کې لږ غوندې سپیس دلته وي سر کې د رومبني لاین کې ای د لپاره موږ سره کمانډ دی کې یوز کېږي دا ولې یار دا ورته ما نه سیف کېږي آی ایم پی ای جی ای ان پیج 4 ډاونلوډ کې سیف اوس کې دې شي اوس هم شي بیا جوړ نشي په بابا مو کولو پیراګراف ګوره پیراګراف مو سره دا دی ګوره پیراګراف چې کله مو کولو کوم سره مطلب قسم آپشن راشي دا خو الریډي تاسو لیفت نه رائټ نه خو ای باندې خو ما مخکې بیګینینګ مطلب سره ګوره دې کې چې موږ بیګینینګ وایي سټارټینګ نه والی خدا ودا ټول مطلب ګوره ما دلا 1 ورکو 1 انچز ما سره انچز کې خو تاسو کله کولو کوي تاسو سره ایم ایم کې انچز ته بسنګ اړوي طریقه ده لخوا ګوره دا ما کلیک کو 1 انچ فاصله دلته مال پېښه ټول سلیکټ شو او 1 انچ فاصله ما دلته کې فریخه زه ویم چې مال دې صرف باندې دغه چې دې کې درې اپشن مونږ راځي ګوره درې وړه دلته سره کوم دویم اپشن مونږ سره ګوره end point دی ګوره دې کې ما ورکو 1 انچ اوس بدلته نه دا ګوره دا رومبنه اپشن چې دا دریم اپشن چې مونږ سره کم دی کنه دا مونږ سره چې دی دا دی فرست لاین دې کې ما ورکو 1 او انټر نه کړو ګوره هر دا پیراګراف ته دا پیراګراف ته دا انچز کې هغه راوستل دا ما سره پیراګراف کې بیا ما دا خو الریډي کالمز وغیرہ دي کالمز ما تاسو ګوره که تاسو وګورئ کله چې تاسو نیو پیج والے که نه ورګه دا سیف کېږي نه کین ناټ اوپن مور ما سره 7 پیجونه کولو دي دا به ختم شي اور دا به ختم شي سونه نه پس نه کړم نو زه چې اوس نیو پیج والم
ما سره دلته کې کالمز دا راځي ګوره ما سو کالم 4 کالمز ما سره کالم راځي اوس دې کې بیا کالمز کې بیا دغه ګوره ما دې کې ایډیټینګ وکړو دا ګوره سیو آپشن بار بار راځي کلیک کا اوس باندې راځي اوس څنګه راغلی نو دغه طریقې دا او شي دلته زه انزرشن پوینټ د مخ کې دغه ته اړم او زه څنګه طریقې سره اړم پیراګراف د پس بیا زه کالمز ګوره دي کې بیا درې څلور آپشن دي موږ سره ګوره ما کالمز واغستو اټومیټیکلی بل کالمز ته دا وړل اوس د دې نه پس د انټر کوم اټومیټیکلی خپل بل کالمز ته علي نیکسټ کمانډ سره شي بل ورکی کم شي 2 pages show line table panel on topics paragraph table borders format duplicate master page نور دي کې چې کوم دي اوس دا مینیوز کې خصوصیونه دي اوس ګوره ما کنټرول ان کو بیا اوس په بیا غسه آپشن راځي چې ما په آپشن په لوکل او دا سیو نه دا فایل دا آپشن چې کوم دا خو ما سره دوه ټیکسټ رائټینګ لپاره دا لینکینګ لپاره دا موږ سره وګوره لینکینګ تاسو دا اوس ګوره دا موږ سره دا درې آپشن چې کوم دي دا موږ سره पिक्चर लगा पिक्चर जो इंसर्ट को खास लिमिट दपारा दी की मवाइशू और हैंड ड्रा को डबल क्लिक में को और तब वो स्थल के तीन पिक्चर इंसर्ट की जैसे पिक्चर्स था भाई तीन इंसर्ट को लेश ऐशू वेट हाइट जल्द ना चेंज को लेश तो इन चीज़ की जमा सारा गोल सर्कल ला खाली गोल की पिक्चर अच्छे डबल क्लिक का और गोल सर्कल पे तो दा पिक्चर हर किस्म दा मुझ सारा सिंगल ऑब्जेक्ट्स डिजाइनिंग लपा मैं ऑब्जेक्ट बारे क्लिक को गोरा दीता डिजाइनिंग मा पर उन आगर स्कले मुझको दमा ख्याल दीता मा बॉर्डर कलर गोरा बदल को आगा में को दा बॉर्डर दलता नवा खलम तास्त नशो की बॉर्डर दलता नवा वर को 5 उस पर छुई दलता न 5 दी की जो मुख्तलिफ किस्म डिजाइनिंग आगा तास्तो सही शो पेज दा मुझ सरी दा पहले सेव न दे अगर दा बस बार बार दा सिंपल लाइन दे बस लाइन रखे कुछ अर्थ से उसे के लाइन रखे आज दलता नम की और कुछ तो सो उसे के लाइन रखे मतलब दलता के मां लाइन रखो ओ करे शेप सॉरी लाइन दा पर सिंपल बस लाइन दलता रखो कम से लाइन का काट के ना राइटिंग द लाइन रावले खो बया अन दलता की दी की मुसरा ऑप्शन राजी अंडरलाइन सिंगल लाइन राजी दा करे ख्याल कर पता से सिंगल लाइन राजी देगी या डबल दी की सर दा ऑप्शन दी बॉक्स के रावली या नोट से करावले चिता से समरा वाले नोट दी या आता सला आगा अपलोड की सही था कम देखिए दा खो मुंग सर सिंगल यो शेप सीधा करे अगर लोडिंग चिता से राजी आगा ऑप्शन दा उस्तासो पेज दा मुझे रिसेंट फाइल्स दी रिबन्स वगैरह दी कि तुम लोग गनिश्त है उस गोरा जे दो ऑब्जेक्ट को खपल के ग्रुप को नो ग्रुप कोलम शता सो पिक टूल वाखला दा में क्लिक को और दा में क्लिक गोरा क्लिक शिफ्ट क्लिक और दलता न सो कई दा ग्रुप कई न दा ऑटोमेटिकली यो ग्रुप शता सरस दा उस्तासो एंड पेज समझते द पोस्ट को लशाई सबाना फोटोशॉप चालू को 4 क्लास के बाद खत्म हम लोग जगह इजी सिर्फ पिक्चर एडिटिंग में पिकोमा और सरिता सलबिया मा पर उम्बोई रज यो खबर करे वक्त असलिया दी चीज जब कोलोड्रा की बैनर्स जोड़ो तास बहुत जी कोलोड्रा मुखदम को खगा माजे का सेट करी चाय की मा सरा उर्दू दगम स्टदे बैनर हम सा माता सला खुलू लोगो हम जिबगी नो आई की द फोटोशॉप कारण दे इन पेज कारण दे कोलोड्रा नो उस चिकल जो फोटोशॉप हम कंप्लीट कम द्री वालों कंबाइन माने बस दो क्लास अब आखलम नो आई की बस तास लोगो हम राशि बैनर बम राशि मैरिज कार्ड बम राशि और स्टूडेंट्स कार्ड बम राशि के तास रखबल खपल लोड़े के नीमा सरकार पाती जबरदस्त से सिंगर रेजेंट साथ खोखी अखसब इंशाल्लाह तास लजो आकुम बकायदा तास एम पेज